Oh, it's good to see you here. यहाँ से अंदाज़ा होता है कि ये इवेंट कितना बड़ा है और आप लोगों में सीखने का जज्बा कितना ज़्यादा है. थैंक यू वेरी मच श्याम भाई, थैंक यू वेरी मच इंटायर एडमिनिस्ट्रेशन. अभी कौमी तराने के बाद फ़ौरन ही मुझे टाइम दे दिया स्पीकर पे आने का, तो मुझे थोड़ा संभलने का मौका दे दें. और मुझे लगा था कि मेरी बारी काफ़ी देर से आएगी. इट वॉज अनदर सरप्राइज. सो क्वेश्चन इज़ वाई आई एम हियर. और इस इवेंट के लिए शायद मैं ये कह सकता हूँ कि मैंने कभी किसी इवेंट का इतना वेट नहीं किया जितना मैंने इस इवेंट का वेट किया. मतलब इतना वेट किया कि जिन्होंने सीखना है वो शायद अभी रास्ते में है और मैं कल दोपहर को यहाँ पहुँच गया था कि कहीं मैं सुबह लेट ना हो जाऊँ. एजेंडा क्या है हमारा, पर्पस क्या है यहाँ आप लोगों के आने का? आप लोगों के आने का पर्पस बहुत क्लियर है. I don't think so. There are millionaires sitting out there. But मुझे पता है there are future millionaires. But बात तो पैसे की है नहीं ना. आप लोग यहाँ कुछ लेने आए हो, पता नहीं किस किस शहर से आए हो, कोई बंदा किस तरह से अफोर्ड किया होगा. आई कैन फील दैट. कैसे मैनेज किया होगा, कैसे पैसे इकट्ठे किए होंगे, कैसे घर वालों से परमिशन ली होगी, किस तरह से आप यहाँ पहुँचे होंगे. एंड आई एम श्योर, आई प्रोमिस, जितना मैं जानता हूँ, जितना इस इवेंट के बारे में मैं जानता हूँ, जितना मुझे आपको जो सस्पेंस मिलना है उसके बारे में जितना मुझे पता है, इट बी ऑल वर्थ इट. आप खाली हाथ नहीं जाएंगे आज, आई प्रोमिस दैट. सेकेंडली बात की गई AI की, फ्रीलांसिंग की. ये AI हो, फ्रीलांसिंग हो, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री हो या कोई भी बिजनेस सेक्टर हो, वो बिजनेस सेक्टर के अंदर प्रोसेसेस होते हैं. उसमें कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं होता, बल्कि प्रोसेसेस होते हैं, फॉर्मूलाज होते हैं. और अगर आप वो प्रोसेस समझ गए किसी भी बिजनेस का, तो नो वन कैन स्टॉप यू. मेरी कोशिश होगी कि मैं AI के अंदर रहूं, फ्रीलांसिंग के अंदर रहूं, और आज आपको जाने से पहले एटलीस्ट एक रोड मैप मिल जाए, एक क्लियर रोड मैप. मैं हमेशा कहता हूं कि जब आप इस हॉल से बाहर निकलेंगे, आधा पौना घंटा ये मेरा सेशन बर्दाश्त कर लेंगे, उसके बाद तो फिर वैल्यू है. लेकिन यू विल बी एबल टू डू योर फर्स्ट स्टेप. आई स्टार्ट विद द इंट्रोडक्शन, क्योंकि इतने बड़े इवेंट में इंट्रोडक्शन ज़रूरी है, और इंट्रोडक्शन में थोड़ा डिफरेंट दूंगा. यार थोड़ी देर के लिए ड्रोन्स अगर आप लोग साइड पे कर लें, लिटिल डिस्ट्रैक्टिंग, क्योंकि लेट मी टॉक हार्ट टू हार्ट. जो मुझे जानते हैं वो मुझे पता है आई एम नॉट अ स्पीकर. लेट्स टॉक हार्ट टू हार्ट, लेट्स टॉक फैक्ट्स एंड फिगर्स. हमारा सबसे बड़ा मसला है, मैं उसको एड्रेस करने जा रहा हूँ, लेकिन उससे पहले एक इंट्रोडक्शन ज़रूरी है. मैं यहाँ क्यों खड़ा हूँ? मुझे इतने बड़े नाम ने क्यों बुलाया? मुझे इतने बड़े एडमिनिस्ट्रेशन ने क्यों बुलाया यहाँ पे? और जब हमने रजिस्ट्रेशन फॉर्म मैंने दिया, पहली दफ़ा मैंने कोई रजिस्ट्रेशन फॉर्म दिया, उसमें हज़ारों लोगों ने साइन अप क्यों किया? इज इट बिकॉज ऑफ माई स्किल सेट और माई कंपनी? द आंसर इज नो, इट इज बिकॉज ऑफ द रेपुटेशन. अब यहाँ तक पहुँचने के लिए मैं कहाँ कहाँ गया? तो आई स्टार्ट विद फ्रॉम नथिंग टू समथिंग. मैं जो भी हूँ, मैं जिस काबिल भी हूँ, और मैं आगे जो भी करने जा रहा हूँ, वो मुझे इस मुल्क ने दिया 100%. इस मुल्क में जितनी इम्परफेक्शंस हैं, जितने खामियां हैं, जितने प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन अगर आप नेक नियति से ढूंढने पे आ जाएं, तो इससे ज़्यादा मौके आपके लिए किसी और मुल्क में नहीं है. मैं दुनिया घूमने के बाद ये बात कर रहा हूँ. पहली चीज़ ये अपने माइंड से रिमूव करनी है. मैंने अभी आई डोंट वांट टच दैट इमोशनल पार्ट ऑफ माई लाइफ, बट आज करूँगा उन लोगों के लिए जो बच्चे मुझे पीछे नज़र आ रहे हैं. आई स्टार्टेड एज एन ऑफिस बॉय, ऑफिस बॉय से भी नीचे से मैंने स्टार्ट किया. यू नो आई वाज मैट्रिक तक तो मैं गवर्नमेंट की तरफ से खेलता था, मेरे लिए एक सर्टन स्पोर्ट प्रोग्राम होता था, उसके बाद तो मेरे लिए पढ़ाई के पैसे भी नहीं थे. ऑफिस बॉय से मैं कंप्यूटर ऑपरेटर में गया, वहाँ से मैंने वर्चुअल यूनिवर्सिटी से लर्निंग शुरू की, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि कंप्यूटर साइंस एक ऐसी फील्ड है
उस वक्त मेरी 3500 सैलरी होती थी कायद अजम मेडिकल कॉलेज में, एंड आई वॉज ऑन डेली वेजेस फॉर 3.5 ईयर अप्रॉक्सीमेटली. कंप्यूटर फील्ड में मुझे एक बात की समझ आई, खुदा के लिए आज यहाँ से अगर आपकी चार लाइनें भी समझ आ गई ना तो आपकी शिकायतें नहीं आएंगी, ना मुल्क के बारे में, ना माँ बाप के बारे में, ना हालात के बारे में, ना इकोनॉमी के बारे में, ना अपने बारे में, ये शिकायतें सारी बंद हो जाएंगी. इन द वर्ल्ड ऑफ कंप्यूटर साइंस एक ही चीज मैटर करती है, वो है मेरिट, वो है आपका स्किल सेट. मुझे लगा कि यार मेरे वाले साहब माली रिटायर हुए हैं, वो मेरे लिए कहीं बहुत जगह रिश्वत दे के मुझे कोई बड़े सरकारी अहदे में नहीं लगा सकेंगे, ये बात बहुत क्लियर थी. आई वॉन्टेड टू बी अ क्रिकेटर, लेकिन मुझे पता था मैं नहीं बन सकता. कंप्यूटर साइंस एक वो फील्ड थी कि इसमें जितनी ईमानदारी से मेहनत की जाए, विद अटेंशन टू डिटेल, फोकस एंड कंसिस्टेंसी, जो मैं हमेशा पढ़ाता हूँ, तो आपको कभी किसी सिफारिश की जरूरत नहीं है, आपको कभी किसी रिश्वत जगह पे रिश्वत देने की जरूरत नहीं पड़ेगी. एंड अबव ऑल, कंप्यूटर साइंस के अंदर इट हैज नथिंग टू डू विद द करंट सिनेरियोस जो हमारे मुल्क में हैं. इट हैज नथिंग टू डू, कोई बॉर्डर नहीं है, कोई इकोनॉमिक क्राइसिस नहीं है, कोई मुल्की हालात मैटर नहीं करते, कोई गवर्नमेंट मैटर नहीं करती, कुछ मैटर नहीं करता. आप मैटर करते हैं, आपकी नीयत मैटर करती है, और आपका जो फ्यूचर पर्सपेक्टिव है, गोल है, वो मैटर करता है. हम फेल होते हैं अगर, तो वो अपने अंदर से, अपनी वजह से होते हैं, किसी और की वजह से नहीं होते. इन द फील्ड ऑफ कंप्यूटर साइंस आई एम प्रीटी क्लियर अबाउट इट, एंड आई हैव डन इट, एंड आई एम स्टैंडिंग हियर टुडे. सो जब मिला ही सारा कुछ इस मुल्क से है, दिया ही सारा कुछ इस मुल्क ने है, तो यार मैं ना कभी इस मुल्क के खिलाफ सुनता हूँ, ना मैं बोलता हूँ, और ना हमारे पास ये हक है. आई डोंट वॉन्ट कि मेरा कोई भी स्टूडेंट कहे कि सर हम इस मुल्क से बाहर निकल जाए. I've seen a lot. जब मैंने कंप्यूटर साइंस में विजुअल यूनिवर्सिटी से MIT कंप्लीट किया, तो उसके बाद मुझे फैक्ट्रीज में काम करना पड़ा, उसके बाद भी मुझे स्ट्रगल करनी पड़ी, उसके बाद इंटर्नशिप मुझे करनी पड़ी, सॉफ्टवेयर जूनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर, सीनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर, हेड ऑफ डिपार्टमेंट, 7 साल लगे, गालियाँ भी खाई, परेशान भी हुआ. उन दिनों में जब शदीद ख्वारी हो रही थी ना, शदीद जलालत हो रही थी, तो तब एक बात समझ आई. आई एम गोना टीच यू आउट ऑफ माई एक्सपीरियंस टुडे, क्योंकि आज मेरे पास है काफ़ी टाइम. सो जिस दिन ये सब हो रहा था, तो तब मुझे एक बात समझ में आई, मुझे ये समझ में आया कि जो बॉस खड़ा होकर आपको ओए कह रहा है, किसी की फ्रस्ट्रेशन आप पे उतार रहा है, अपने घर से लड़के आते तो भी गुस्सा आप पे उतारता है, ऑफिस में कोई अप एंड डाउन होती है, बिजनेस में होता है, तब भी गुस्सा आप पे उतरता है, गाली आपको पड़ती है, कर्ज वाला भी आपकी तरफ आपको नोचता है, घर वाले भी आपसे डिमांड करते हैं, रिश्तेदार भी आपको ठोकर मारते हैं, तो उन सबके पीछे एक वजह होती है, और वो होती है कि अगर आप किसी काबिल नहीं हो तो ये आपके साथ होगा, क्योंकि अल्लाह भी कहता है कि उसको मजबूत मोमिन पसंद है. मजबूत बनना, फाइनेंशियली स्टेबल होना, एजुकेशन लेना, अपने आप को इम्पावर करना, ये जिंदगी गुजारने के लिए नहीं है. वही हम किसको रिप्रेजेंट करें, हम उम्मत मुसलमा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कभी इस एंगल से देखा? हम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इन द वर्ल्ड ऑफ फ्रीलांसिंग, कभी आपने इस एंगल से देखा? जब आप इन दो चीजों को माइंड में रखते हो, तो एक बात समझ में आई मुझे कि यार मैं 8-10 घंटे काम करूं और 2 साल में मैं सीनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर तक पहुंचूं, तो इसका मतलब यह है कि जो मैं गालियां खा रहा हूं, मुझे 2 साल खानी पड़ेंगी. या मैं दिन रात काम करूं और ये जो मैंने 2 साल जलील होना है, मैं 6-8 महीने में फ्री हो जाऊं इस जलालत से. भाई होना तो है, ये तो तय हो गया. अब मैंने 2 साल तक जलील होना या 6 महीने तक होना, वो मेरा डिसीजन था, वो मेरी कैपेसिटी थी कि मैं बेइज्जती कितनी बर्दाश्त कर सकता हूं. और याद रखें, मुसलमान को बेइज्जत होने के लिए पैदा नहीं किया गया, मुसलमान की शान खुददारी है. खुदारी का मतलब ये नहीं है कि आप अपनी सेंसेस खो दें और स्टूपिड डिसीजन करना शुरू कर दें. खुदारी का मतलब ये है कि व्हेन यू आर फेसिंग दिस सिचुएशन, जो मोस्टली यहां फेस कर रहे हैं, खुदारी का मतलब ये है कि अल्लाह मियां से ये मत मांगे कि मुझे फरारी दे दे, अल्लाह मियां से ये मत मांगे कि मुझे इज्जत की जिंदगी दे. थोड़ा सा ना पर्सपेक्टिव चेंज करें. सो आई हैड टू वर्क रियली हार्ड. और जब मैं कंप्यूटर साइंस में आया, हेड ऑफ डिपार्टमेंट तक पहुंचा, तो मुझे समझ में आया कि 2-4 लाख रुपए महीना तो कोई कहीं नहीं लेके जाएगा आपको, ना घर है, ना कोई, अब ना कोई पहचानता है, ना जानता है, यार ये तो जिंदगी कहीं नहीं जाने वाली.
मैंने अपनी जॉब छोड़ी, मुझे जॉब जब पहला रेजिग्नेशन मैंने दिया तो 6 महीने लगे उनको मेरा रेजिग्नेशन एक्सेप्ट करते हुए, क्योंकि मुझे 6 से 8 दफ़ा रिज़ाइन करना पड़ा। वजह कि मैं पूरी ईमानदारी से काम करता था। 6 सालों में मुझे फ्रीलांसिंग की दुनिया में बहुत सारी ऑप्शंस आए कि यार फ्रीलांसिंग शुरू करते हैं। जिस फ्लैट में मैं रहता था वहाँ 4 लड़के रहते थे। अब होता क्या था कि जब हम ऑफिस से चारों वापस जाते थे, वो 3 लोग फ्रीलांसिंग कर रहे होते थे, उनके अकाउंट में पैसे भी आ रहे होते थे और मैं ऑफिस का काम कर रहा होता था। और मुझे हमेशा कहते थे कि $2,000 लैंड हो गए, $4,000 लैंड हो गए, $3,000 लैंड हो गए और मैं ऑफिस का काम कर रहा होता था। मैं ऑफिस का काम इसलिए करता था कि मैं दिन में काम करता था, रात को सीखता था, ताकि दिन को मेरी इज्जत हो। जब आप यहां से खत्म हो जाते हैं ना, आई एम टेलिंग यू ऑल, जब आप यहां से अपनी इज्जत पे कॉम्प्रोमाइज करना शुरू कर देते हैं, दुनिया का कोई भी टीचर आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, आई कैन गारंटी दैट। लेकिन जब आपको लगता है ना कि यार बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करनी, मुझे कोई ओए मत करे, तो फिर आप शॉर्टकट्स नहीं लेते हो, फिर आप चीजों की डाइविंग करते हो, डीप जाते हो, फिर आप क्वालिटी लाते हो अपने अंदर, ट्रांसफॉर्मेशन लाते हो। और जब आप ये कर रहे होते हो तो फिर पता क्या हो रहा होता है, ऊपर से अल्लाह देख रहा होता है कि ये बंदा इतनी एफर्ट कर क्यों रहा है। क्या इसने गाड़ी लेके खाला को दिखानी है, या इसने कामयाब होकर दूसरों का हाथ पकड़ना है? वो तो जानता है ना, तो कामयाबी कहां से आनी है? ऊपर से आनी है। तो अगर हमारा मकसद सिविक लेके रोड पे पर ड्रिफ्टिंग करना है और आईफोन लेके साथ वाले को इंप्रेस करना है, और उसके लिए हम एक क्लाइंट की बकवास सुन के एक ऐसे काम पे अपने 4 साल लगा देते हैं जिसमें आपकी ग्रोथ नहीं हो रही, फोन आ जाएगा, सिविक आ जाएगी, लेकिन आप कहीं भी नहीं पहुंचेंगे, वही सिविक बाद में बिकेगी और आप कर्ज के नीचे होंगे। देयर इज नो शॉर्टकट, देयर इज नो शॉर्टकट। सो मैं लेसन के साथ साथ आपको आगे भी लेके आ रहा हूं कि फिर जर्नी कैसे स्टार्ट हुई। फिर मैंने फ्रीलांसिंग की दुनिया में कदम रखा। 5-7 साल बाद बहुत सारे लोग जानते होंगे, आप $50 का प्रोजेक्ट पकड़ा जो $1,000 का पोस्ट हुआ था। उस $50 से मेरी डॉक्यूमेंटेड इनकम $1.8 मिलियन और ओवरऑल $2.8 मिलियन सिर्फ एक प्लेटफॉर्म से है। $2.8 मिलियन। और मैं आपको एक ईमानदारी से बात बताऊं जो ज्यादातर बच्चों को यकीन ही नहीं आएगा, इट्स बिन 6 और 7 मंथ, मैंने उस प्लेटफॉर्म को मुड़ के भी नहीं देखा, आई एम नॉट इवन यूजिंग इट। उस प्लेटफॉर्म को जिसने मुझे $2.4 मिलियन तक दिया, मैं पिछले 1.5 साल से ये कोशिश कर रहा हूं कि मुझे ये इस्तेमाल ना करना पड़े, मैं इस पर रिलाय ना कर रहा हूं, क्योंकि मैं क्यों इस पर डिपेंडेंट करूं? मुझे अपने बिजनेस को स्केल करना है और इस तरह से करना है कि मैं क्लाइंट के पीछे ना भागू, क्लाइंट मेरे पीछे आए। ये बिजनेस, ये प्लेटफॉर्म तो कभी भी कुछ कर सकता है, एनीथिंग कैन हैपन। तो वो आप वक्त जो शायद मेरे ख्याल में इतनी डॉक्यूमेंटेड इनकम मैंने नहीं सुनी किसी की है, लेकिन अल्लाह करे हो बहुत लोगों की हो, लेकिन आई एम नॉट यूजिंग दैट प्लेटफॉर्म। प्रोजेक्ट आ जाते हैं, टीम बैठी है, दे टेकिंग केयर ऑफ इट। अब मुझे एक बात बताएं, अभी तो मैं सिर्फ फ्रीलांसिंग तक, मैं AI की जर्नी रोड मैप अभी मैं स्टार्ट करता हूं, पर एक सवाल जरूर करूंगा, आपको लगता है कि यहां पाकिस्तान के हालात मैटर करते थे, पॉलिटिक्स मैटर करती थी? नहीं करती थी, बिल्कुल नहीं की। पता है मैं आपको वजह बताऊं, आज 8 से 9 महीने होने वाले हैं, मैंने कभी कोई न्यूज चैनल नहीं देखा। मैं आपको बताऊं, इस पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे पाकिस्तान हैं, कभी आपने गौर किया? एक मेरा पाकिस्तान है और एक बच्चा जो 4 घंटे नेटफ्लिक्स पे लगाता है, 2 घंटे दूसरे को गाली देने में लगाता है और बाकी बहाने बनाने में लगाता है, एक उसका पाकिस्तान है। जब वो घर से निकलता है, वो एक खास तरह की दुकान शॉपिंग करेगा, एक खास रास्ते से जाएगा, एक खास सवारी पे जाएगा, एक खास ग्रुप में उठेगा और वहां से वापस अपने एक खास घर में आएगा। और एक वो शख्स जिसने मेहनत करके कुछ खुद को कुछ बनाया है, वो एक उसी तरह से वो एक खास जगह से निकलता हुआ एक खास जगह पहुंचता है, वो उसका एक सर्कल होता है। अगर आप वहां जाके देखेंगे तो पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है। इतनी लैविश तो मैंने लंदन में नहीं देखी, इतना आराम तो लंदन में नहीं है, इतना तो आजादी लंदन में नहीं है। लंदन और UAE की सड़कों पे आप जब जा रहे होते हो तो ऐसा लगता है आप जेल में हैं। देयर इज अ फ्रीडम, देयर इज इमोशंस हियर। लेट मी से दैट, मैंने लंदन में इंसान नहीं, इंसानों के रूप में ज़ॉम्बीज देखे हैं। उनको कुछ पता नहीं होता उनके लेफ्ट राइट क्या है, रिलेशंस क्या है। 1 मिनट लेट होके दिखाओ, चाहे आपका बाप भी मारे, मां भी मारे, 1 मिनट लेट होके दिखाओ, उड़ा के रख देंगे आपको। यहां पे फिर भी ख्याल है। मैं, सो इफ यू आर इन द फील्ड ऑफ AI, इन द फील्ड ऑफ कंप्यूटर साइंस,
آپ کو اچھی نیت کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ، ایک خاص ڈائریکشن پہ، ایک روڈ میپ پہ محنت کرنی ہے، اور یہ بھول جانا ہے کہ اینی ون کین اسٹاپ یو. اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے حالات، لوگ، کوئی شخص، کوئی رشتہ دار آپ کو روک سکتا ہے، تو معذرت کے ساتھ اپنے ایمان کو ایک دفعہ پھر وزٹ کر لیں. میں بات کر رہا ہوں اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، جب ایز اے ٹیچر بات کرتا ہوں تو شاید کوئی سخت الفاظ ہوں، اس کے لیے میں پہلے ہی معافی مانگ لیتا ہوں، کیونکہ آئی ایم ناٹ اے موٹیویشنل اسپیکر. سو آئی ول بی ٹاکنگ کہ اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ یار یہ شخص مجھے ناکام کر سکتا ہے، اور کامیاب کرنے والی اللہ کی ذات ہے، واٹ ڈز اٹ مین؟ مجھے کبھی بھی نہیں لگا کہ یار کوئی شخص میرا کچھ بگاڑ سکتا. مجھے یہ لگا ایک بات کہ کسی کا نقصان نہیں کرنا، جھوٹ نہیں بولنا، اور کوالٹی دینی ہے، باقی سب کچھ ایک ساتھ آئے گا. ایک لیپ ٹاپ، ایک انٹرنیٹ، اور ایک کمرے میں آپ بیٹھ کے پوری دنیا میں جا کے سب کچھ کر سکتے ہیں. تو ویئر از دیٹ، یو نو، کہاں سے آتے ہیں یہ سارے ایکسکیوزز؟ لیٹس سٹارٹ. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، اب اس باقی کے سیشن کے بعد جو میں آپ کو روڈ میپ دینے جا رہا ہوں، اس کے بعد میں آپ سے پوچھوں گا کہ مجھے بتائیں کہ پاکستان میں بیٹھ کے آپ کیا نہیں کر سکتے. یو نو، مجھے لنڈن میں ایک مہینے میں دو دفعہ بھی جانا پڑتا ہے، اچھے خاصے ایکسپینسز ہوتے ہیں، تھک جاتا ہوں، بہت سفر ہے، پر وہاں جا کے دل نہیں لگتا، واپس بھاگتا ہوں. مطلب میری کل شام بھائی سے بات ہو رہی تھی، بڑے سال لگے، 12-14 سال لگے، یو نو، فرام نتھنگ ٹو سم تھنگ، اور 6 گھنٹے لگتے ہیں پاکستان سے لنڈن، 8 گھنٹے 10 گھنٹے، فرام سم تھنگ ٹو نتھنگ، زیرو ہو جاتا ہے بندہ، جائے بندہ کوئی اوقات ہی نہیں ہے یار اپنی وہاں پہ. اس لیے میں نہیں رہ سکتا، اور آپ کو اندازہ نہیں ہے، یہ جو لوگ باہر نہیں گئے نا، ان کو اندازہ نہیں ہے کہ جو باہر جانے کے سوانے خواب ہے وہاں جا کے ہوتا کیا ہے. اب میں یہ بھی بتاؤں گا کہ باہر جانا ہے تو کیسے جانا ہے، اور پھر اس ملک کا فائدہ کیسے کرنا ہے. سو لیٹس کم بیک ٹو دا پوائنٹ. اب آپ لوگ اے آئی سیکھ رہے ہیں، فری لانسنگ سیکھ رہے ہیں، پہلے میں ایک فری لانسنگ کا کانسیپٹ کلیئر کروں گا، دین آئی ایم گونا ٹاک اباؤٹ دا روڈ میپ کے اے آئی میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اور ایک خاص پروگرام جو میں ہشام بھائی کے ساتھ بھی کنیکٹ کرنے کے لیے جا رہے ہیں انشاءاللہ. یار پہلے نا یہ سارے ریز یور ہینڈس، کتنے لوگ فری لانسنگ کرنا چاہتے ہیں اور کر رہے ہیں؟ او مائی گاڈ، میرے خیال میں مجھے کہنا چاہیے تھا کہ ریز یور ہینڈ جو نہیں کر رہے یا نہیں کرنا چاہتے. سو آل آف دیم رائٹ، ایک بات سمجھ لیں، ان میں سے 90% وہ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ اچھا یار عرفان بھائی تو بڑے سکسیزفل فری لانسر ہیں، شام بھائی نے بڑے لیول کی فری لانسنگ کی ہے، ان سے سیکھتے ہیں یار، یہ بہت اچھی کمال کی فری لانسنگ سکھائیں گے، فری لانسنگ سیکھنے کے بعد ول ارن ملینس، چلو ہزاروں ڈالر کمائیں گے، اس کے بعد اچھے اچھے کام کریں گے، جو جس نے کرنا ہے وہ اس کا ایمان اور اس کی نیت، لیکن ہم یہ سارے کام کریں گے. بھائیو فری لانسنگ از نتھنگ، فری لانسنگ از نتھنگ، فری لانسنگ از اے کار وداؤٹ انجن. پہلے تو یہ کانسیپٹ ٹھیک کر لیں، فری لانسنگ ان اٹ سیلف از نتھنگ. کیا بیچنا ہے؟ میں آپ کو دنیا کی اچھی سے اچھی مارکیٹ کا راستہ بھی بتا دیتا ہوں، اس مارکیٹ کا پورا میپ بھی دے دیتا ہوں، اس مارکیٹ کا نیویگیشنل اسٹرکچر بھی دے دیتا ہوں، اس مارکیٹ کے اندر بائر اور سیلرز کے ساتھ بات کرنا بھی سکھا دیتا ہوں، بیچو گے کیا؟ اور جو بیچنا ہے، جو بیچنا ہے وہ آپ کے کمپیٹیٹر سے کیسے بہتر ہے؟ سو دا فری لانسنگ از، کیا بیچنا ہے، کب بیچنا ہے، کیسے بیچنا ہے، کدھر بیچنا ہے. یہ جو کدھر والا پارٹ ہے یہاں فری لانسنگ آتی ہے، باقی تینوں کا آپ جہاں مرضی لگا دیں، پوری دنیا میں جہاں مرضی لگا دیں، بی ٹو بی میں لگائیں، بی ٹو سی میں لگائیں، سی ٹو سی میں لگائیں، یہ کانسیپٹ آپ کو ابھی سمجھاتا ہوں، جہاں مرضی لگائیں. پچھلے 1.5 سال سے ایکچولی میں چوتھے پلر کو ختم کر رہا ہوں کہ یار مجھے فری لانسنگ میں نہیں لگانا ہے، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی اے فری لانسر. فری لانسنگ از گڈ، اسٹارٹ کریں، لیکن پھنسے تو نہ رہے نا یار. سو سب سے پہلے یہ کانسیپٹ کلیئر کریں کہ ہمیں جس کو پیسہ کمانے کا خیال آتا ہے آن لائن، تو وہ سب سے پہلے جا کے دیکھتا ہے کہ آپ پر پے اکاؤنٹ کیسے بنانا ہے، فائیور پے اکاؤنٹ کیسے بنانا ہے. اللہ کے بندو، یہ جو اکاؤنٹ بناتے ہو نا آپ، اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں کہتے ہیں میں آ گیا، تو یہ جو میں آ گیا ہے نا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آئی ایم دا پرسن ہو از ریپرزینٹنگ دس کنٹری. اور پھر وہاں جھوٹ بولتے ہیں ہم، پھر وہاں ہم لو کوالٹی کا کام دیتے ہیں، پھر وہاں ہم اس پہ چیپیاں لگاتے ہیں، پھر اس کو چکر دیتے ہیں، پھر کلائنٹ کو پتا چلتا ہے، اور پھر ایک وہ شخص جو کہیں محنت سے پیسے کما رہے ہیں، اس کا سارا ملبہ اس پہ گرتا ہے کہ یار آپ تو ہوئی قوم ہی بےمان ہے آپ کی. اور ہم یہ سوچتے ہیں یار ہماری قوم کو بےمان کہا جا رہا ہے، یہ شاید حکمرانوں کی وجہ سے، اور نہیں بھائی ہماری وجہ سے ہے. میرے گورے کلائنٹس ہیں، ان کو تو پتہ بھی نہیں اس ملک کا پرائم منسٹر پی ایم کون ہے،
उनको कोई अंदाजा नहीं होता, उनको यह पता होता कि मैं ईमानदार हूं या बेईमान हूं। सो इंटरनेशनल मार्केट में कदम रखने से पहले मैं रिक्वेस्ट करता हूं आप सबसे, एज ए टीचर रिक्वेस्ट करता हूं, डू नॉट स्टेप इन टू द वर्ल्ड ऑफ फ्रीलांसिंग इन अपवर्क एंड फाइवर और एनी अदर प्लेटफॉर्म जब तक कि आपके पास एक प्रूवन स्किल सेट ना हो, प्रूवन स्किल सेट ना हो। मैं बता सकता हूं कि स्किल सेट को वैलिडेट कैसे करना, मैं बता चुका हूं कई दफा, फिर बता देता हूं डाउन द रोड। सो सबसे पहले स्किल डेवलप करें। आप स्किल डेवलप करने के डायनामिक्स बदल गए हैं। लोग कह रहे हैं कि जॉब्स और अपॉर्चुनिटीज कम हो रही हैं, नथिंग ट्रांसफॉर्म हो रही हैं, सिर्फ ट्रांसफॉर्म हो रही है। ऐसा था कि आप एक मार्केट से सारा कुछ जाके खरीद रहे थे, वो मार्केट किसी ने यहां से उठा के इधर रख दी, डिसरप्शन हुई है। मैं आपको डिसरप्शन की एक एग्जांपल देता हूं, एक एग्जांपल के साथ समझाता हूं डिसरप्शन क्या होती है। इमेजिन करें कि एक रेलवे प्लेटफॉर्म से अनाउंस होता है कि आखिरी ट्रेन है जो आपको लेके आपकी मंजिल तक पहुंचाएगी, और उसके अंदर 10,000 लोगों की जगह है जबकि बाहर 1,00,000 लोग खड़े हुए हैं, और अनाउंसमेंट की जाती है कि यार पहले जो बैठ गया वो बैठ गया, 1,00,000 का मजमा भागेगा उस तरफ, किसी को उस ट्रेन में सीटें मिल जाएंगी, कोई उस ट्रेन में खड़ा हो जाएगा, कोई दरवाजा पकड़ के खड़ा होगा और विद इन फ्यू सेकेंड ट्रेन फुल हो जाएगी। और क्योंकि 10,000 की कैपेसिटी थी तो 70,000-80,000-90,000 10,000 वैसे घुस जाएंगे, 80,000 लोग बाहर खड़े रह जाएंगे, वो शायद अपनी मंजिल तक ना पहुंच पाए, 80%। इमेजिन करें जब ट्रेन फुल है, 20,000 लोग सवार हो चुके हैं और 80,000 लोग बाहर खड़े हैं, तो एक और अनाउंसमेंट होती है, माजरत के साथ ये ट्रेन नहीं जाएगी, जो पीछे वाली ट्रेन है वो जाएगी। What will happen then? कौन पहले पहुंचेगा उस ट्रेन पे? अंदर वाला या बाहर वाला? यहां सारे बाहर वाले बैठे हुए हैं, मैं अंदर वाला हूं। Opportunities are for you, क्योंकि disruption हो रही है, मैं अनलर्न नहीं कर सकता। मैंने जो 14 साल में सीखा, लर्निंग से ज्यादा मुश्किल अनलर्निंग करना होती है। यू आर जस्ट लर्निंग। तो दुनिया जो है, जो मुल्क हमसे 100 साल आगे था, वो बराबर आ गया, वो पीछे आ गया। लेवल प्लेइंग फील्ड क्रिएट कर दिए इस डिसरप्शन ने आके सबसे लिए, क्योंकि अब जिस शख्स ने सॉफ्टवेयर बना के स्टेबल हो गए थे, उनको भी दोबारा बनाना पड़ रहा है। अब जब वो सॉफ्टवेयर दोबारा बनेंगे तो काम और निकल के आएंगे मार्केट के अंदर। फिर कोविड आया, कोविड वॉज अ ब्लेसिंग फॉर द बिजनेस वर्ल्ड। कोविड ने आके एक डिसरप्शन की, सारे स्टेबल बिजनेस को उखाड़ के फेंक दिया, और गोरे के माइंड में एक चीज डाल दी कि भाई ये रिमोट काम आप कर सकते हैं। ग्राफ ऊपर चला गया ट्रस्ट का, जिससे जन्म लिया स्टाफ ऑगमेंटेशन और सी टू सी ने। सी टू सी की बात बिजनेसमैन कम करते हैं, बिकॉज ये हमारे जैसे सॉफ्टवेयर हाउस का सीक्रेट होता है, ट्रस्ट में। मैं नाम नहीं लूंगा, बट देर आर सो मेनी सॉफ्टवेयर हाउस जो सीबीसी पे चल रहे हैं। सो टुडे आई एम गोना शेयर, मुझे श्याम भाई ने कह रहा बता दे, मैंने कहा बता देता हूँ मैं नाम नहीं लेने वाला, बट इट इज हैपनिंग। सो आई एम गोना टेल यू व्हाट यू कैन डू एक्चुअली। सी टू सी मीन कैंडिडेट टू कस्टमर, B2C mean business to customer, B2B mean business to business, कि आपका business और आप किसी दूसरे business के साथ deal करते हो। C2C क्या होता है कि direct जो हमारा developer होता है, designer होता है, वो directly client के साथ होता है, बीच में कोई नहीं होता। हो क्या रहा है कि हम जैसे लोग, आप जैसों को 100 रुपए का आगे से आगे बेच के 10 रुपए आपको पकड़ा देते हैं और फिर 90 रुपए कमा लेते हैं। एंड दिस इज राइट, तिजारत है ना, तो भाई वो आप क्यों नहीं कर सकते? सो लेट मी टेल यू द फर्स्ट थिंग, कि एक बात और, फ्रीलांसिंग का मैंने कॉन्सेप्ट थोड़ा क्लियर किया। नाउ कमिंग बैक टू द एआई एंड प्रोग्रामिंग, यार खुदा के लिए ये जो एआई है ना, ये एआई प्लीज समझ लें, ये पाइथन नहीं है। पाइथन इज नॉट एआई, पाइथन इज जस्ट अ टाइनी पार्ट ऑफ इट, जस्ट अ टाइनी पार्ट ऑफ इट। एक कॉन्सेप्ट। दूसरा कॉन्सेप्ट प्लीज, हर बंदा हर इंडस्ट्री में से एआई में मत कूदो, एआई को अपनी अपनी फील्ड्स में लेके आओ। बट इफ यू आर इन द स्पेस ऑफ सीएस, कंप्यूटर साइंस, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, यू कैन स्टेप इन टू द वर्ल्ड ऑफ एआई। एंड फिर अगला स्टेप क्या होगा आपका? अब मैं दो सेगमेंट्स को अलग अलग करूंगा, एक वो जो नॉन टेक्निकल है, दूसरी फील्ड में हाउ दे कैन डेवलप देयर करियर इन एआई, और एक वो जो ऑलरेडी एआई के सब कनेक्टेड फील्ड के अंदर हैं, वो अपने आप को कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं कि उनको किसी ऐरे गैरे की जरूरत ना हो, नॉट इवन अपवर्क, नॉट इवन फाइवर, हाउ कैन दे गेट देमसेल्फ सेटल।
मैं कभी फिगर्स कोट नहीं करता हूं कि आओ मैं आपको लाखों कमाना सिखाता हूं, आज तक नहीं किया मैंने। आओ मैं आपको $8,000-$10,000 महीना कमाना सिखाता हूं आज। दिस इज फर्स्ट टाइम एवर आई एम कोटिंग अ फिगर एंड आई विल प्रूव इट। यार मुझे पानी दे दे प्लीज, इतनी देर में मेरी नॉर्मल टॉक्स खत्म हो जाती है जितनी देर में मैंने आज वार्म अप किया है। सो हम आते हैं कि एआई की तरफ। अब सबसे पहले लोग क्या कर रहे हैं, शॉर्ट कोर्सेज की तरफ जा रहे हैं। अब यही बात आज जब श्याम भाई यहां पे आएंगे तो ये जितने मसाइल मैं पॉइंट आउट कर रहा हूं, अब मैं जब यहां से जाऊंगा तो मुझसे पूछेंगे, मुझे पहले पता था, आज तक मैंने ये बात इसलिए पॉइंट आउट नहीं की कि जब मैं बाहर जाऊंगा मुझसे पूछेंगे फिर इनका हाल तो बताते जाएं, तब तक था नहीं। अब जो मसाइल मैं पॉइंट आउट करने जा रहा हूं उसके बाद उनका हल का प्लान ऑलरेडी मुझे मिला, एंड दैट इज व्हाई आई एम हियर एंड दिस इज फर्स्ट टाइम एवर आई एम गोना टॉक अबाउट इट। सो लेट्स स्टार्ट दैट। एआई में 2 महीने में पाइथन सीख ले, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन जाए, दो महीने में पाइथन सीखे इंजीनियर बन जाए, प्रोग्रामिंग सीखे इंजीनियर बन जाए। नो सर, इट्स नॉट गोना हैपन। हर फील्ड के अंदर खुद को प्लेस करने के लिए देर इज अ सर्टेन स्किल सेट, अ सेट ऑफ स्किल सेट्स। यूट्यूब से सीख के नहीं बता रहा, रात दिन लगा लगा के, रात दिन। मैं, मेरी टीम यहां मौजूद है, मुझे काम करता हुआ देखते हैं और मैं भूल जाता हूं सोना, मतलब एक आदत सी डिवेल्प हो गई। मेरे वाले साहब से मेरे अंदर से एक ही चीज जो मेन चीज ट्रांसफर हुई है वो ईमानदारी और मेहनत है। मैं उनको हर रोज दोपहर को वो कीचड़ में लिपटे हुए घर आते थे तो मैं उनको देखता था और मैं बेबस होता था कि आई कैन नॉट डू एनीथिंग फॉर हिम। बट आज वो जो जिंदगी जी रहा है वो शायद मैं भी नहीं जी रहा। सो दैट्स हाउ, अगर आपकी इंटेंशन क्लियर है तो, जब वो मेहनत है तो आप अपनी मेहनत यहां करनी है जो मैं आपको रोड मैप देने जा रहा हूं। एंड दैट इज कि सबसे पहले इसी सेशन के बाद मैं आपको एक डॉक्यूमेंट दूंगा ईशान भाई के थ्रू जिसके अंदर एक क्लियर रोड मैप होगा इंशाल्लाह। सो एआई में आते हैं। एआई के अंदर आज तक, यार वो माइक है जिससे मैं थोड़ी बाहर निकल सकूं कोई, या इधर ही खड़े होना पड़ेगा मुझे, मुझे कोई ओपन माइक दे दें अगर इफ इट इज पॉसिबल। ये मेरी हैबिट्स के खिलाफ है, खड़ा तो मैं कहीं हो ही नहीं सकता 2 मिनट से ज्यादा। हेलो, ओके। एआई पढ़ाया जाता था जब मैंने पढ़ा आज से 3.5 साल पहले जब मैं अपना एमएस कंप्लीट किया, तो ट्रस्ट मी 70-80% इररेलेवेंट मटेरियल पढ़ाया गया हमें। और जब मैं इंडस्ट्री में आया तो मुझे समझ में आया कि इन 3.5 सालों में से जो मेरे 2.5 साल लगे हैं एक्चुअली वेस्ट हुए। ओ भाई, उसके बाद मेरे पास $1.7 मिलियन के क्लाइंट हैं, किसी ने उन 2.5 सालों में से कुछ भी नहीं पूछा। तो मैं हैरान हुआ कि यार हो क्या रहा है। हुआ यह है कि हम लोग, हमारा जो थोड़ा एकेडमिक स्ट्रक्चर है वहां पे काफी इश्यूज हैं और उसकी वजह से हमें यह समझ नहीं आती कि जो अगले 2 हफ्ते इस बच्चे को पढ़ाने जा रहे हैं क्या ये इसकी जरूरत है भी या नहीं है। सो फिर हमने क्या किया, हमने उस चीज को स्क्वीज किया कि यार इररेलेवेंट चीजें निकालो और एक सेट ऑफ नॉलेज लाओ जो बच्चे को जल्द अज जल्द इस काबिल बना दे कि वो अपने आप को स्टैब्लिश कर सके इन एन इंटरनेशनल मार्केट। तो एआई को शॉर्ट किया। अब अगर आप लोग एआई सीखना चाहते हो तो सबसे पहली चीज मैं आपको बताता हूं, आप फैसला कर लो। थोड़ी देर के लिए अज्यूम करते हैं कि इस हॉल में जितने भी लोग बैठे हैं दे आर एआई चैंपियंस, अज्यूम कर लेते हैं। चलें, फिर क्या होगा, अगर यहां पे 1,000 AI चैंपियंस हैं तो क्या 1,000 के 1,000 मिलियनियर्स होंगे? नहीं होंगे। फिर वो क्या फैक्टर है जो डिफरेंशिएट कर रहे हैं, मेरे से अच्छे डेटा साइंटिस्ट हैं, मेरे से अच्छे एआई के लोग हैं, व्हाई आई एम हियर। जितनी मेहनत आप शॉर्टकट मार के एआई को सीखने में लगते हैं सबसे पहले उतनी मेहनत अपने कम्युनिकेशनल स्किल्स को बेहतर करने में लगाएं। क्योंकि आज के दौर में अगर आप किसी स्किल को सीख कर बॉर्डर क्रॉस करना चाहते हैं तो वो जो बॉर्डर क्रॉस करने वाला जो आपका आपकी जो व्हीकल है, जो बॉर्डर क्रॉस करने वाली करवाने वाली जो गाड़ी है वो आपकी कम्युनिकेशन है। वरना आप
का बॉर्डर जो है आपके लिए बहुत मजबूत है, यू विल बी सर्वाइविंग राइट यू नो विद इन द कंट्री. लेकिन अगर आपने अपनी कम्युनिकेशनल स्किल्स को इंप्रूव कर लिया, जो कि आराम से हो सकते हैं, कोई बड़ी साइंस नहीं, सिर्फ हम उनको वैल्यू नहीं देते, तो फिर आपके लिए बॉर्डर खत्म. स्टेप नंबर वन. स्टेप नंबर टू, इन द वर्ल्ड ऑफ एआई, अगर आपने एआई सीखनी है तो पहले एआई को भूल जाए. पहले आप जाके अपनी फाउंडेशंस को ठीक करें. फाउंडेशंस क्या है? द बेसिक्स ऑफ प्रोग्रामिंग, द ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, वेरी बेसिक थिंग. उसके बाद जब आप वहां से ऊपर आते हो तो उसके बाद आपने ओवरव्यू लेना है यार, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होती है, मशीन लर्निंग क्या होती है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग क्या होती है, डीप लर्निंग क्या होती है. लेमैन लैंग्वेज में समझाया हुआ है होप टू स्किल के अंदर मैंने, लेमैन लैंग्वेज में. जब आप ओवरव्यू ले लो उसका, जो कि बिल्कुल स्टोरी है, तो उधर से दो ब्रांचेस निकलेंगी. एक ब्रांच निकलेगी जो आपको एंटरप्रेन्योर्स बनाएगी, आपके अंदर क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करेगी, आपको प्रोडक्ट आइडियाज देगी, आपको इन्वेस्टर बनाएगी, आपको बहुत कुछ देगी. और एक ब्रांच निकलेगी जो आपको अच्छा इंजीनियर बनाएगी और डेवलपर बनाएगी. अगर आप प्रोग्रामिंग में कमजोर हो तो आप नॉलेज के साथ अपना करियर बनाओ, और नॉलेज के साथ करियर जब आप बनाओगे, तो मैं एक ऑस्ट्रेलियन टैक्सी ड्राइवर की एग्जांपल देता हूं, जिसने अपना प्रोडक्ट हमसे बना के खुद मिलियनेयर बन गया. उसको अच्छा आइडिया आया, हुआ हमारे पास आया, उसने हमें पैसे दिए, हमारी फीस थी, हमने बना दिया, उसने चला दिया, क्योंकि उसको पता था कि व्हाट एआई कैन डू. सो प्लीज लिसन टू मी केयरफुली, AI is for every one of you. Every one of you. लेकिन समझ लें कि AI का मतलब कोडिंग नहीं है. AI का मतलब DevOps को समझना नहीं है. AI का मतलब है AI जैसी सोच डेवलप करना. आपको पता होना चाहिए कि AI क्या है और AI से मसाइल कैसे हल होते हैं. जो दूसरी शाख निकलती है इससे, वो आपको लेके जाती है कि अच्छा, अब आप बताएं कि आपकी मैथ अच्छी है. अगर आपकी मैथ अच्छी है तो आप जाएंगे डेटा साइंस की तरफ, आप दूसरी डिफरेंट में जाएंगे. आप देखते हैं कि यार अच्छा, मैथ की सर से तो नहीं है, लेकिन मेरी जो है ना एल्गोस बड़े अच्छे हैं, मेरी लॉजिक बिल्डिंग बहुत अच्छी है, आप एनएलपी की तरफ जाएं. देर आर सो मेनी ब्रांचेस. जब आप जा रहे होंगे तो थोड़ा थोड़ा टच लें. मैं आ रहा हूं सीटीसी की तरफ. अब आपने बेसिक ऑफ प्रोग्रामिंग सीखी, आपने बेसिक्स ओवरव्यू लिया एआई का, जो कि दो दिन में आप ले सकते हैं, ट्रस्ट मी. फिर थोड़ा सा नीचे आके मार्केट में देखें कि कितने एलएलएम्स मौजूद हैं. यू नो चैट जीपीटी है अपना, ये है, काफी सारे एलएलएम्स, आप लिस्ट डाउन कर लीजिएगा. तो आप उन एलएलएम्स को लिस्ट डाउन करें, लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स को, देखें कि उनकी प्रॉपर्टीज क्या है, स्पेसिफिकेशन क्या है. 5-7 दिन का काम है. वहां से आप नीचे आए, उसके बाद उनकी कस्टमाइजेशन को देखें, पड़े हुए हैं प्री बिल्ड, आप उसको रीयूज करेंगे. फिर उनको प्रैक्टिस करें थोड़ी सी. फिर उससे नीचे आए, ये देखें कि यार ये जो हम बना रहे हैं सर्वर पे डिप्लॉय कैसे करना है, क्लाइंट को दिखाना कैसे है. फिर उसकी वो डिप्लॉयमेंट साइड को देखें. थोड़ा सा नीचे आए, फिर आप आके ये देखें कि यार कौन सी APIs हैं जो हम कहां यूज कर सकते हैं. मैं टेक्निकल वर्ड यूज कर रहा हूं, आई नो दैट, बट आई एम जस्ट सेटिंग अप समथिंग फॉर यू. अब जब आप इन चीजों को टच कर लेते हो तो एक बात समझें, ये जो सी टू सी है, ये जो कैंडिडेट टू कस्टमर का बिजनेस है, आप घर बैठ के, देर आर मोर देन 30 जो ऑथेंटिकेटेड ऑनलाइन जॉब पोर्टल्स हैं, आप वहां पे जॉब अप्लाई करते हो. जब आप वहां पे जॉब अप्लाई करते हो, जो मिनिमम रेट मिलता है आपको वो $4,000 मिलता है, और आप आसानी से 2-3 जॉब कैरी कर सकते हो. आपको शायद 500 CVs ड्रॉप करनी पड़ेंगी, आपको शायद 500 से 1000 एप्लीकेशन देनी पड़ेगी. आप 100 इंटरव्यूज दोगे, उन 100 में से आप 98 इंटरव्यूज में फेल होगे, एक में पास होगे. जब एक में पास होगे तो उसके बाद 100 में से 98 में पास होगे. पर ये सारा कुछ करने के लिए चाहिए सब्र, यकीन इरफान मलिक पे नहीं, अल्लाह पे, कि अल्लाह मुझे करेगा कामयाब, मुझे आएगी ऑफर. अब आपने, अब आ रहा हूं मैं सवाल की तरफ प्लीज. अब आपने एआई की प्रोग्रामिंग की बेसिक सीखी घर में बैठ के. बेसिक की बात कर, मैं तो एडवांस की बात ही नहीं कर रहा. सिस्टम ओवरव्यू लिया घर में बैठ के, फ्री का कंटेंट है, आपके पास इंटरनेट है, वो सारा कुछ घर में बैठ के कर लिया.
سی وی بنائی. میں کوشش کروں گا کہ سی وی بنانے پہ میں کوئی الگ سے سیشن کروں, کیونکہ یہ جو سی ٹو سی کی سی وی ہوتی ہے اس پہ گوگل کیجیے گا, یہ خاص طرح کے اس کے اندر پراپرٹیز ہوتی ہیں. یہ عام سی وی نہیں ہوتی جس کے اندر ہم پھول بوٹے لگائے ہوتے ہیں نا. اور سی وی کے اندر تو ہم ویسے بھی ایونجلسٹ اپنے آپ کو دکھاتے ہیں جبکہ ہمیں نوکری نہیں مل رہی ہوتی. سو اسٹاپ ڈوئنگ دیٹ پارٹ ایز ویل, بی ویری آنےسٹ. سو وہ سی وی جو آپ کی بننی ہوتی ہے وہ جہاں جہاں پوسٹ ہونی ہوتی ہے, اس سارے سائیکل میں آپ کو انٹرویو دینے تک, جاب آفر آنے تک, بینک میں پیسے آنے تک, پاکستان کہاں انوالو ہے بھائی؟ مہنگائی کہاں انوالو ہو گئی؟ حالات کہاں انوالو ہو گئے؟ اگر آپ جاب کر رہے ہیں کرتے رہنا, چار گھنٹے نکال لیں, چھ گھنٹے نکال لیں, دو گھنٹے نکال لیں, چھ مہینے میں نہیں پہنچیں گے, سال میں پہنچ جائیں گے. مستقل مزاجی ہے ہمارے اندر, چلتے رہیں چلتے رہیں. مجھے کسی نے, میں آئی واز ان سکس کلاس, مجھے کسی نے کہا, میں نے ایم اے مشورہ مانگا گیا, مجھے کہا تیرا کیا بنے گا؟ میں نے کہا میں بھی یہ سوچتا ہوں میرا کیا بنے گا. میں ایتھلیٹ تھا اس وقت گورنمنٹ میں, پڑھتا نہیں تھا, اسکول نہیں جاتا تھا. تو مجھے کہتا یار دیکھ بیٹا, چلتے رہو کہیں تو پہنچ جاؤ گے. جب کچھ نہ پتا ہو نا, بس چلتے تو رہو, کہیں نہ کہیں پہنچ جاؤ گے. اتنا منیملسٹک لیول تو یہ ہمارا, ہم چلتے نہیں ہیں, ہم رک جاتے ہیں. یہاں پہ شام بھائی آئیں گے, یہاں پہ شبیر بھائی آئیں گے, یہاں پہ شکیل بھائی آئیں گے, یہاں پہ جمیل بھائی آئیں گے, یہاں پہ فلاں آئے گا, فلاں آئے گا, فلاں آئے گا, کچھ نہیں کرتے ہمارا. ہم ہاں یہ اور کام, ہم وظیفوں پہ زور لگاتے ہیں. اللہ نے ہمیں محنت کا حکم دیا ہے نا, پہلے ہم اپنا کام کریں, اپنے حصے کی محنت تو کریں. سو اگر آپ یہ سارا کچھ کرنا شروع ہو جائیں اور صرف جو ہوپ ٹو اسکل پہ لائیو کھڑے ہو کر پاکستان میں, شاید میرے خیال میں, مجھے نہیں, میں اگر غلط ہو تو مجھے کریکٹ کیجیے گا, شاید پورے پاکستان میں ہم ہیں جنہوں نے اے آئی لائیو کھڑے ہو کے پڑھائی ہے. ٹرسٹ میں اتنا آسان نہیں ہوتا اے آئی کو پڑھانا, وہ بھی لائیو, کیونکہ ضلالت ہوگی تو سارے وہیں پہ کریں گے. آپ پڑھا کے دکھائیں, کوئی ٹیک اسکل پڑھا کے دکھائیں لائیو کھڑے ہو کے, کیونکہ مارجن آف ایرر ہوتا ہی نہیں ہے. اور لائیو جتنے سیشن لائیو کیے, ایک سال ہو گیا ہے, وہ سارے لائیو پڑھے, آج تک کوئی ڈیلیٹ نہیں ہوا. کبھی آپ نے یہ سوچا کہ اس کے پیچھے محنت کتنی ہوتی ہے؟ جب دو گھنٹے آپ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, چار گھنٹے میں پیچھے کھڑا ہوتا ہوں. اس وقت میرا پر آر ریٹ جو ہے وہ $200 ہے, اگر میں صرف آپ کو کنسلٹیشن کی بات کروں, اور اگر میں کام کی بات کروں تو $500 پر آر چارج کرتا ہوں میں, 6 hours پر ڈے فور اے ایئر. اگر میں ہاتھ کھڑا کرنے کو بول دوں تو میرا اپنا دل دکھے گا کہ کتنے لوگوں نے پورے لیکچر دیکھے ہیں فری والا. یہ میں کہوں گا نہیں, مجھے پتا ہے نا, میں جانتا ہوں میرا دل دکھے گا. ایک روپیہ کسی نے مانگا, کوئی بات ہوئی؟ اب اس سے ہم نے سیکھا, اب اس ایک سال کو لگانے کے بعد ہم نے سیکھا کہ یار اس میں بھی کچھ چیزیں پوری ہو سکتی ہیں. پھر شام بھائی سے بات ہوئی, پھر ان کا یہ والا جو ابھی آج اناؤنسمنٹ ہوگی, میرا میں مجھے تو کچھ چیزیں آ رہی ہیں, میں بول دوں, لیکن آف کورس آئی بی گیونگ ود ہم, تو اس کے اندر میں وہ گیپ سارے فل ان کروں گا, آئی بی اسٹینڈنگ بائی. کہ اچھا اب جو ہے سسٹمیٹک مینر میں چلتے ہیں. وہ جو تھوڑی سی کمی رہ گئی تھی نا, جہاں بچے کو بہانہ لگانے کا, ایکسکیوز دینے کا موقع مل رہا تھا, یہ اس سے وہ بھی پوری ہو جائے گی انشاءاللہ. سو آپ لوگ اس روڈ میپ سے چلا. میں ایک سیکنڈ سیگمنٹ کو بتاتا ہوں, جو لوگ یہ ہیں کہ یار ہماری تو پروگرامنگ نہیں ہے نا, اب ہم تو نہیں جا کے یہ سی ٹو سی کے انٹرویوز کراس کر سکتے, تو وٹ وی شوڈ ڈو ناؤ, اب وہ لوگ کیا کریں گے کہ یار آپ جو بھی کر رہے ہو کرتے رہو, اے آئی کے ٹولز کو پڑھنا شروع کرو, اے آئی کے اپڈیٹس کو پڑھنا شروع کرو, اے آئی کے اندر کیا ہو رہا ہے اس کو ریگولرلی دیکھنا شروع کرو. دو کام ہوں گے, ایک آپ اپنے پروفیشن کے اندر اے آئی کو لانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اس وقت اگر میں نان ٹیکنیکل کلائنٹس کو مائنس کر دوں تو ایکچولی میری پوری کمپنی ایک ہی دن میں بیٹھ جائے گی, کیونکہ جتنا ہمیں کام آ رہا ہے وہ ہیلتھ کیئر سے آ رہا ہے, اور ہیلتھ کیئر کے بندے خود اے آئی نہیں کرتے, لیکن وہ اے آئی سمجھتے ہیں اور ان کو پتا ہے کہ یار ہیلتھ کیئر کے اندر پرٹیکولرلی اس جگہ اے آئی یہ کام کر سکتی ہے, ہم کہتے ہیں ہاں ہم بنا دیتے ہیں. میرے پاس لاس کے لوگ ہیں, لائرز ہیں, انٹرنیشنل لائرز ہیں, آسٹریلین ہیں, یو کے سے ہیں, یو ایس اے سے ہیں, وہ اپنے اپنے کنٹریز کے مطابق لا جی پی ٹیز بنوا رہے ہیں. یو ایس سے ایک علماء کا گروپ ہے, وہ ہمارے ساتھ شہادہ جی پی ٹی بنا رہے ہیں, جس کو ہم اگلے چند دنوں میں لانچ کرنے والے ہیں, جو ریورٹڈ مسلمس کو ہم ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے بنا رہے ہیں, تاکہ اگر ایک طرف ابھی 183 million یوزر چیٹ جی پی ٹی کے ہیں, اور اس سے ہم اسلام بھی سیکھ رہے ہیں, اسلام کے معاملات بھی پوچھ رہے ہیں. کس نے بنائی ہے بھائی؟ کیا اتھنٹیکیشن ہے؟ دیر از اے ہیلوسینیشن فیکٹر. سو ایز اے مسلم ہمیں اسٹیپ اپ کرنا ہے, اور اگر کسی نے ایک چیز بنائی ہے ہمیں ایکولی ایک اتھنٹیکیٹڈ ویلیڈیٹڈ چیز بنانی ہے, تاکہ
ہم یہ فتویٰ نہ لگائیں کہ اس کو استعمال مت کرو، ہم یہ کہیں کہ اس کی بجائے اس کو استعمال کر لو۔ اب یہ لوگ کون ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس اے آئی کی نالج اور ایک فیلڈ کی ایکسپرٹیز ہے، اس کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں۔ یو کین بی دیٹ پرسن، اور اس کے بعد یو اسٹیپ ان ٹو دا ورلڈ آف فری لانسنگ۔ فری لانسنگ میں اسٹیپ ان کرنے سے پہلے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ڈیل تب کلوز ہوتی ہے جب آپ کلائنٹ کے ساتھ پہلی میٹنگ میں جاؤ اور وہ آپ کی پہلی میٹنگ نہ ہو۔ آئی ایکسپلین دیٹ۔ آپ پہلی میٹنگ میں جاؤ اور وہ آپ کی پہلی میٹنگ نہ ہو، مطلب یہ ہے کہ آپ کی امیج، آپ کی ریپوٹیشن، آپ کا کام اس کے دماغ میں آپ کی پینٹنگ بنا چکا ہے۔ پھر دیکھیں ڈیل کیسے کلوز ہوتی ہے، جب وہ جانتا ہے کہ کون آ رہا ہے، میں کس سے بات کر رہا ہوں۔ اور اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوتا ہے؟ اپنی پریزنس پہ، اپنی ریپوٹیشن پہ، اپنے پورٹ فولیو پہ کام کرنا ہوتا ہے۔ اب وہ سارے کام کرنے کے لیے اے آئی نے آپ کو فری ٹول دے دیے ہیں۔ اگر ہم تھوڑی سی مستقل مزاجی کا مظاہرہ کریں اور اس چیز کو اہمیت دیں تو چند مہینے لگتے ہیں اپنے آپ کو اس میدان میں اسٹیبل کرنے میں۔ اور سوشل میڈیا کا مجھے پہلی دفعہ پتہ لگا آج سے کوئی اپروکسیمیٹلی 18-19 مہینے پہلے، ہشام بھائی کی ڈی جی اسکل کی ایک ویڈیو دیکھ کے، جب ڈی جی اسکل والا مجھے کہتے ہیں یار تمہارا تو اپر پروفائل بڑا اچھا ہے، ادھر آؤ ذرا ریکارڈنگ کرو نا۔ میں نے کہا ریکارڈنگ کروں گا تو کیا ہوگا؟ وہ مجھے لے گئے، انہوں نے مجھے اسٹوڈیو دکھایا، کیمرہ دکھایا۔ میں نے کہا بھائی آج تک میں نے تصویر ہی نہیں لی، یہ یہاں اس کے سامنے کھڑے ہو کے ریکارڈنگ کری۔ انہوں نے کہا ہاں جی 3 منٹ آپ کو دیتے ہیں، اگر 3 منٹ کا کلپ جو ہے وہ اپروو ہو گیا تو ہم آپ کو ایک کورس دے دیں گے۔ میں گیا، میں نے گوگل کیا، میں نے پریویس ڈی جی اسکلس کی ویڈیوز دیکھی۔ اچھا میں نے کہا تھا کہ 3 منٹ تو گزارتے ہیں نا۔ دیٹ واز مائی فرسٹ اینٹری آن سوشل میڈیا، لائک ابھی 2 سال پورے نہیں ہوئے، اینڈ ویئر آئی ایم ٹوڈے۔ دس از دا پاور آف پریزنس۔ لیکن آپ پورے 2 سال میں واپس چلے جائیں میرے پیجز پہ، ویڈیوز پہ، 1000 ویڈیوز ڈالی ہیں یوٹیوب پہ ہم نے، 1000 ان لائک 14 منتھ، 1000۔ اس 1000 ویڈیوز میں سے مجھے کوئی ایک ویڈیو کا ایک کلپ نکال کے دکھا دیں جس میں آپ کا ٹائم ویسٹ ہو، جو آپ کہیں کہ اس کے اندر کوئی میسج یا ایجوکیشن نہیں ہے۔ امیجن میں یہاں سے گھر نکلتا ہوں اور میں گھر نہیں پہنچ پاتا، راستے میں کچھ ہو جاتا ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ میں پیچھے کچھ چھوڑ کے جا رہا ہوں؟ کریں گے نا دعائیں۔ دیٹس واٹ وی کال لیگیسی، دیٹس واٹ وی کال لیگیسی۔ آج آپ کے پاس شاید دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، لیکن اگر آپ مستقل مزاجی کے ساتھ محنت کرتے ہوئے یہ دعا کریں کہ اللہ مجھے لینے والے سے دینے والا بنا دے تو نو ون کین اسٹاپ یو۔ ریلی میں نے اپنی اسٹوری جب آپ کو بتائی، جرنی بتائی آپ کو، اے آئی کے بارے میں بتا رہا ہوں، فری لینسنگ کے بارے میں بتا رہا ہوں، وہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ ریلیٹ کر پا رہے ہو۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اٹھو مجاہدو جوانوں محنت کرو کامیاب ہو جاؤ، آپ کو کوئی نہیں روک سکتا، ڈائریکشن کدھر ہے؟ موٹیویشن وداؤٹ ایجوکیشن، آپ پیچھے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوں گے، واٹ آئی سے موٹیویشن وداؤٹ ایجوکیشن از ڈسٹرکشن۔ بیسیکلی یہ وہ موٹیویشن ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ یار یو کین ڈو اٹ، بی دا بلینئر، یہ فری لانسنگ کی دنیا کود جا، وہ کود تو جاتا ہے لیکن 10 بندے اور خراب کر جاتا ہے۔ لیٹس بی پیشنٹ۔ اب پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ یار ہر بندے تک تو ایون انٹرنیٹ بھی نہیں پہنچ پا رہا، ہر بندے تک عرفان ملک تک رسائی نہیں ہے، ہر بندہ ہشام بھائی تک نہیں پہنچ پا رہا۔ اب بندہ جب پھنستا ہے تو ایک مضبوط دماغ کا آدمی نکل جاتا ہے، لیکن ایک چھوٹا کمزور آدمی کو وہاں ایک سہارا چاہیے ہوتا ہے، وہ سہارا مسنگ ہے۔ اور میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ سہارا نہیں چاہیے ہوتا، وہ سہارا مسنگ ہے، اور میری یہ دعا ہے کہ آج کے بعد وہ سہارا مسنگ نہ رہے۔ سو لیکن کوئی بھی ایونٹ ہو، کوئی بھی انیشیٹو ہو، اس کو سکسیسفل کس نے بنانا ہوتا ہے؟ ہم لوگوں نے۔ سو آپ صحیح جگہ پہ صحیح ٹائم پہ انویسٹ کرنا سیکھیں تاکہ آپ کو اس کی پروڈکٹیوٹی، اس کی آؤٹ کم مل سکے۔ سو اف آئی سمرائز ایوری تھنگ ان جسٹ 1 to 2 منٹس پہ، میں اگر کوئی سوال آپ کے لینا تو میں لے لوں گا۔ دیکھیں پاکستان از فل آف اپرچونیٹیز۔ یہ اللہ نے نا ہمارا دماغ ایک خاص طریقے سے بنایا ہے، اس کے اندر نیگیٹیوٹی ٹھونسیں گے نا تو وہ آپ کی کریٹیوٹی کو کم کرے گا، کریٹیوٹی کم ہوگی تو نیگیٹیوٹی زیادہ نظر آئے گی، نیگیٹیوٹی زیادہ جائے گی تو جو بچی کچی ہے وہ بھی نیچے آ جائے گی،
اور اس ڈیڈ لاک سے نکلنا بہت مشکل ہے. اگر میں ابھی ایک سٹیٹمنٹ دوں نا کہ یہاں کافی سارے لوگ نیگیٹو خبریں دیکھنے کے اڈکٹ ہیں, عادت ہے ان کو, وہ نہ ملے نا تو ان کو سکون نہیں آتا. ان کو چار پازیٹیو باتیں کرتا ان کو چس نہیں آتی, کہتے چس نہیں آئی, مزہ نہیں آیا یار, کسی کو دھو کے دکھاؤ, نیگیٹو بات کرو پھر مزہ آئے گا. دس از واٹ ہیپننگ نا. اس لیے نیگیٹو سینٹیمنٹ سوشل میڈیا کی دنیا میں زیادہ بک رہے ہیں, اس ملک کے خلاف بات کریں گے زیادہ بکے گی. اگر کوئی حادثہ کسی روڈ پہ یا کسی سے غلطی میں, کسی سندھ کے کسی دور دراز علاقے میں کوئی حادثہ ہوا ہے, اس کو سٹوری بنا کے میڈیا پہ پیش کیا جائے گا, ویورشپ زیادہ آئے گی. حالانکہ اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود اے گڈ کنٹری اور بیڈ کنٹری. 90% آف دا کانٹینٹ, نیگیٹو کانٹینٹ جو میں میڈیا پہ دیکھتا ہوں, اس کا تعلق ملک کے اچھے برے ہونے سے نہیں ہے. وہ آپ کی سائیکالوجی سے کھیلتے ہیں کہ نیگیٹو کانٹینٹ زیادہ جاتا ہے. اسی لیے پرائم ٹائم شو از آل اباؤٹ نیگیٹو کانٹینٹ, ناٹ اباؤٹ اے آئی, ناٹ اباؤٹ انٹرپرینیورشپ, ناٹ اباؤٹ گروتھ فیکٹر, نتھنگ, آل اباؤٹ نیگیٹیوٹی. سو وہ نیگیٹیوٹی سے اپنے آپ کو ڈسکنیکٹ کریں. یہ ایک بات سمجھ لیں کہ کسی ایک شخص سے کوئی ایک ادارہ آپ کو کامیاب نہیں کر سکتا, دیر آر سو مینی ادر تھنگس جو آپ کو کریں گے. تو آپ نے وہ مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے, اس کے بعد سسٹمیٹیکلی کمیونیکیشن امپروو کرنی ہے. کمیونیکیشن امپروو کرنے کے بعد فری لانسنگ کے اندر اپنا اسکل سیٹ پک کرنا ہے. اسکل سیٹ پک کرنے کے بعد اس اسکل سیٹ پہ جان مار کے کام کرنا ہے. ٹاپ 20 یا 10% میں آنا ہے. اس ٹاپ 20 یا 10% میں آنے کے بعد آپ نے فری لانسنگ کی دنیا میں قدم رکھنا ہے. ساتھ میں اپنی سی ٹو سی کی سی وی سیٹ کرنی ہے. سی ٹو سی کی سی وی سیٹ کرنے کے بعد جاب پورٹل کو لسٹ ڈاؤن کرنا ہے. وہاں پہ اپلائی کرتے جانا ہے, کرتے جانا ہے, کرتے جانا ہے. 6 مہینے لگے, 7 مہینے لگے, آپ کو کرتے جانا ہے. یو ول بی گیٹنگ انٹرویوز کال. 4 سے 6 انٹرویوز کی سیریز ہوں گی. 98% آپ فیل ہو رہے ہوں گے, میں گارنٹی دیتا ہوں 98% فیل ہو رہے ہوں گے. لیکن ہر فیلئر آپ کو سکھا رہا ہوگا کہ اگلے انٹرویو میں کس چیز کا خیال رکھنا ہے. ہر فیلئر وہ بہترین گرلنگ ہوگی جو آپ کو لے کے جائے گی 6 سے 8 مہینے میں. ایک انٹرویو آپ کریک کریں گے, اس کے بعد آپ 98% انٹرویوز کریک کرنے کے قابل ہو جائیں گے. میں پرومس کرتا ہوں کہ پوری زندگی کسی قسم کی جاب کی ضرورت نہیں رہے گی, کسی قسم کی جاب کی ضرورت نہیں رہے گی. یو ول بی ورکنگ آن یور اون. اور ہر ایک بندہ جب ایک انٹرویو کریک کرے گا تو وہ 4 لوگوں کو جاب دینے کے قابل ہو جائے گا. اگر ان ساروں میں سے 50% نے کر لیا تو میرے پاس 3 منٹ بچے ہیں اور میرے اندر بھی 3 منٹ بچے ہیں. سوال لینے ہیں یا میں السلام علیکم بولوں سر, اینڈ کرنا ہے, کیونکہ کوشچن ہوگا تو پھر وہ سیشن لمبا ہو جائے گا. بٹ آئی ایم ہیئر, میں کہیں نہیں جا رہا, پورا ڈیڈیکیٹڈ میں ٹائم نکال کے آیا ہوں. ابھی میں یہاں بیٹھوں گا, شام بھائی کو سنوں گا اور پھر ملاقات ہوگی آپ سے ادھر ہی. تھینک یو ویری مچ ایوری ون, اٹ واز اے پلیئر فار می. اور تھینک یو شام بھائی فار کالنگ می ہیئر. یہ نظارہ, یہ جو منظر ہے میری شاید نظروں سے کبھی جائے گا نہیں, اور اتنا کچھ بولنے کا موقع دیتے, میں بھی ذرا آج ہلکا ہلکا فیل کر رہا ہوں. تھینک یو ویری مچ, جزاک اللہ, اللہ حافظ.